28 जुलाई 2010 को एयर ब्लू की एयरबस 321 जो कि कराची से इस्लामाबाद आ रही थी, जिस पर 152 अफराद सवार थे, इस्लामाबाद के करीब मारगला की पहाड़ियों में क्रैश कर गई। जिस रडार यूनिट ने इस जहाज़ को हैंडल किया था, इस यूनिट में मेरा 15 साल का तजर्बा है। मैंने ऐसी सैकड़ों फ़्लाइट्स को अपने सामने लैंड होते हुए देखा है और लैंड करवाया है। आज मैं आपको वो हकीकत बताऊंगा जो इस क्रैश की वजह बनी। आप ख़ुद महसूस करेंगे कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल से आने वाली ये एक्सप्लेनेशन ऑथेंटिक है। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक ये हादसा कैप्टन की गलत इन्फॉर्मेशन जो कंप्यूटर में फीड की गई और कॉकपिट के अंदर नामुनासिब माहौल की वजह से पेश आया। फ़्लाइट ने कराची से सुबह 7:41 पर टेक ऑफ किया और बेनज़ीर भुट्टो इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि इस्लामाबाद का पुराना एयरपोर्ट था, इस पर फ़्लाइट का एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता 9:41 पर मुनक़ता हो गया। इस वक्त बारिश हो रही थी और लैंडिंग के लिए मौसम मार्जिनल था। तकरीबन 30 मिनट पहले ही एक फ़्लाइट डाइवर्ट करके जा चुकी थी। आपको याद करवाता चलूं कि ये वो दिन थे जब शदीद बारिशें हो रही थीं और पाकिस्तान में इसकी वजह से खौफनाक सैलाब भी आया हुआ था। इस्लामाबाद पुराने एयरपोर्ट पर एक रनवे है। इसकी डायरेक्शन 30 और रनवे 12 है। रनवे 30 पर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम मौजूद है, जबकि रनवे 12 पर सिंपल अप्रोच लाइटिंग सिस्टम है। मौसम और तेज़ चलने वाली हवा की मौजूदा सूरत हाल में हर आने वाले अराइवल को एयर ट्रैफिक रेडार कंट्रोल की हिदायत के मुताबिक पहले आईएलएस करना होती है और इसके लिए हम जो एयरक्राफ्ट को कॉल देते हैं वो ये है: एक्सपेक्ट आईएलएस अप्रोच रनवे 30, सर्कल टू लैंड रनवे 12। पायलट को डिसेंड करते हुए जब आईएलएस के ऊपर फील्ड इन साइट हो जाती है, यानी रनवे नज़र आ जाता है, तो फिर वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल को बताकर दाएं हाथ को मुड़ता है और रनवे को नज़र में रखते हुए 5 मील के दायरे के अंदर फ्लाई करते हुए और रनवे को अपनी नज़र में रखते हुए वो दूसरे रनवे की तरफ से आकर लैंड कर जाता है। एयर ब्लू की फ़्लाइट जिसको 5 मील के अंदर रहना था, उसने आईएलएस करने के बाद जब दाएं हाथ को फ्लाई किया तो वो 5 मील के सर्कल के बाहर निकल गया और तकरीबन 9 मील के फासले पर मारगला हिल्स की चोटी के साथ टकरा कर क्रैश कर गया। ये एक बहुत ही हैरत अंगेज़ और ट्रैजिक वाक़या था, क्योंकि बिल्कुल ठीक ठाक जहाज़ दामनिको के नज़दीक मारगला की पहाड़ियों की चोटी से टकरा कर तबाह हो गया। पायलट ने हादसे से पहले किसी किस्म की कोई इमरजेंसी कॉल नहीं दी। इस हादसे में जहाज़ मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया और क्रैश साइट के ऊपर बड़े इलाके में इसका मलबा फैल गया। जहाज़ पर सवार 152 अफराद इस हादसे में हलाक हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हादसे का शिकार होने वाला जहाज़ एयरबस 321 था। ये जहाज़ सन 2000 में मैन्युफैक्चर हुआ था और इस फैमिली ऑफ एयरक्राफ्ट में ये पहला जहाज़ है जो हादसे का शिकार उस वक्त हुआ। 61 साला परवेज़ इकबाल चौधरी इस फ़्लाइट के कैप्टन थे और उन्होंने तकरीबन 25,000 से ज़्यादा घंटे फ़्लाइंग की हुई थी। इस जहाज़ पर उनके 1000 से ज़्यादा घंटे की फ़्लाइंग थी। 34 साला स्क्वाड्रन लीडर मुश्तबा अहमद इस फ़्लाइट के फ़र्स्ट ऑफिसर थे। इससे पहले ये F-16 उड़ा चुके थे। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इस वाक़े की तहकीकात शुरू की और एयरबस कंपनी की टीम पाकिस्तान पहुंचकर सिविल एविएशन की टीम की मुआवनत कर रही थी। 31 जुलाई को तबाह होने वाले जहाज़ का ब्लैक बॉक्स मिल गया, जो कि फ्रांस भेज दिया गया ताकि उसको डिकोड किया जा सके। एयर ब्लू की फ़्लाइट इस्लामाबाद की तरफ साउथ वेस्ट डायरेक्शन से अप्रोच किया और एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने इसको बताया कि आईएलएस अप्रोच सर्कल टू लैंड रनवे 12 होगी। एक्सपेक्ट आईएलएस अप्रोच रनवे 30, सर्कल टू लैंड रनवे 12। इस वक्त बारिश हो रही थी और विजिबिलिटी 3.5 किलोमीटर्स थी। इस मौके पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने सजेस्ट किया कि फ़्लाइट मौसम की बेहतरी तक होल्ड करना चाहिए। इस बात को कैप्टन ने हंस कर टाल दिया और पायलट को कहा कि इनको कहने दो जो भी वो कहते हैं, आप सिर्फ मेरी इंस्ट्रक्शन फॉलो करें। ये कन्वर्सेशन ब्लैक बॉक्स की डिकोडिंग के बाद हमें सुनने को मिली। पायलट जिन प्रोसीजर्स को फ्लाई करते हैं वो जेप्सन चार्ट पर प्रिंटेड होते हैं। कुछ पायलट हजरात इन चार्ट्स को फ्लाई करते हुए अपने भी इस तरह के प्रोसीजर्स कंप्यूटर में फीड कर लेते हैं और वो इन प्रोसीजर्स को शॉर्टकट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। ये काम वो अपनी मर्ज़ी और अपने रिस्क पर करते हैं। मैंने कई दफ़ा पायलट हजरात को इस्लामाबाद पर ऐसे ही प्रोसीजर फ्लाई करते हुए देखा है। एक दफ़ा कराची से आने वाली फ़्लाइट ने इस्लामाबाद के लिए
ایسا ہی ایک پروسیجر فلائی کیا اور غلط جگہ پر پہنچ گیا. میرے چیک کرنے کے بعد اس نے دوبارہ اپنا پروسیجر فیڈ کیا اور پھر ٹھیک فلائی کیا. بالکل ایسا ہی واقعہ ایئر بلو کی اس فلائٹ 202 کے ساتھ پیش آیا. اب آپ غور سے سنیے کہ حادثے کا باعث کیا چیز بنی. ایئر بلو 202 کو ایئر ٹریفک کنٹرول نے ILS اپروچ رن وے 30 کے لیے کلیئر کیا. جہاز نے ILS کرتے ہوئے 2500 فٹ تک ڈسینڈ کرنا تھا، نیچے اترنا تھا، اور ایئر ٹریفک کنٹرول اپنی اس کال میں بھی یہ بتا رہا ہے کہ رن وے نظر آنے پر رپورٹ کریں. ایئر بلو 202 cleared for ILS approach runway 30 circle to land runway 12 report field in sight. یہ وہ کال ہوتی ہے جو میں نے خود سینکڑوں دفعہ ایسی اپروچ کراتے ہوئے جہاز کو دی ہے. اب یہ اپروچ صرف اسی صورت میں جاری رہ سکتی تھی کہ جب پائلٹ کو رن وے نظر آ جائے. اس وقت بارش ہو رہی تھی اور پائلٹ کو رن وے نظر نہیں آیا. یہ بات نوٹ کرنے والی ہے کہ اس وقت بارش ہو رہی تھی اور ویزیبلٹی خراب تھی اور پائلٹ کو ILS کے دوران ڈسینڈ کرتے ہوئے رن وے نظر نہیں آیا، جو کہ مینڈیٹری تھا. لیکن پائلٹ نے یہاں پہ ایئر ٹریفک کنٹرول کو غلط رپورٹ کی کہ اسے رن وے نظر آ گیا ہے اور آٹو پائلٹ پر دائیں ہاتھ کی طرف فلائی کرنا شروع کر دیا. یعنی کرٹیکل مسٹیک اور پروسیجر کی وائلیشن کہ جہاں اس کو رن وے نظر آنا چاہیے تھا اس اپروچ کو کنٹینیو کرنے کے لیے، وہاں پہ اس نے آٹو پائلٹ پہ ریلائی کیا کہ آٹو پائلٹ مجھے گھما کے صحیح جگہ پہ لے آئے گا، اور رن وے نظر نہیں آیا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ایئر بلو 202 نے آٹو پائلٹ پر دائیں ہاتھ کی طرف فلائی کرنا شروع کر دیا، سوچتے ہوئے کہ کمپیوٹر اس جہاز کو ٹھیک راستے پر لے آئے گا. اگر پائلٹ سٹینڈرڈ پروسیجرز کو فالو کرتا تو یہ حادثہ پیش نہ آتا. آج جہاز کمپیوٹر میں فیڈ کیے ہوئے غلط ڈیٹا پر فلائی کرتا ہوا مارگلہ کی پہاڑیوں میں کریش کر گیا. ایئر ٹریفک کنٹرول نے بار بار اس جہاز کو وارننگ دی کہ وہ غلط طرف جا رہا ہے، لیکن پائلٹ نے اسے اگنور کیا. بلیک باکس سے ملنے والی ریکارڈنگ سے یہ بھی واضح ہو گیا کہ کاکپٹ میں پروسیجرز کو وائلیٹ کیا گیا اور کاکپٹ کا ماحول بہت ہی غیر ذمہ دارانہ تھا. کیپٹن نے پبلشڈ پروسیجر کو فلائی کرنے کی بجائے اپنا ڈیٹا کمپیوٹر میں فیڈ کیا اور اپنی بنائی ہوئی اپروچ کو فلائی کرنے کی کوشش کی، جو کہ ناکام ثابت ہوئی. غلط وے پوائنٹس کا ڈیٹا فیڈ کرنے کی وجہ سے جہاز 5 میل کے پروٹیکٹڈ زون سے باہر نکل گیا اور مارگلہ کی پہاڑیوں کے قریب پائلٹ کو بار بار ٹیرین اہیڈ کی وارننگ ملی. اس وارننگ کو ہم GPW وارننگ کہتے ہیں، گراؤنڈ پراکسیمٹی وارننگ. مارگلہ کی پہاڑیوں کے قریب پائلٹ کو بار بار ٹیرین اہیڈ کی وارننگ ملی اور اس نے پینک میں آ کر لیفٹ ٹرن کرنے کے لیے ہیڈنگ سلیکٹر کی نوب کو غلط سمت میں موڑ دیا. جہاز مارگلہ کی پہاڑیوں سے دور ہونے کی بجائے اس کی طرف نزدیک ہونا شروع ہو گیا. اس موقع پر کیپٹن نے جہاز کا کنٹرول آٹو پائلٹ سے ہٹا کر مینول پر کر دیا تاکہ جہاز جلدی لیفٹ ٹرن کر جائے. جہاز کو کلائم کروانا شروع کیا اور لیفٹ ٹرن بھی شروع کیا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی. جہاز مارگلہ کی پہاڑیوں کی چوٹی کے قریب 3000 فٹ کی بلندی پر ٹکرا کر کریش کر گیا. جہاز میں سوار 152 افراد ہلاک ہو گئے. یہ وہ واقعات تھے اور پروسیجر وائلیشنز تھیں جو کاکپٹ میں ہوئیں اور جو اس انفارچونیٹ حادثے کا باعث بنی. اس کے اوپر پوری انکوائری سول ایویشن اتھارٹی کر چکی ہے اور رپورٹس پبلشڈ ہیں اور گوگل کے اوپر موجود ہیں. آپ ان کو ریفرنس کے طور کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. میں یہ فرملی بلیو کرتا ہوں کہ جہاں بھی سٹینڈرڈ پروسیجر سے وائلیٹ کیا جاتا ہے اور ان ڈسپلن ہوتا ہے، وہاں حادثے کی شروعات ہو جاتی ہے اور ایونچولی کسی نہ کسی دن وہاں پہ حادثہ ہو جاتا ہے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.